तू ही मेरी चाहत तू ही फसाद हो एक मेरे हाँ जाऊंगा यार जैसा इस तरह के मैं जिंदा से मुकाबला नहीं कर पाऊंगा। और दूसरा वाइट कॉलर हार्ट स्पेशलिस्ट की ये बेचैनी कह रही है कि कोई इससे भी बड़ा हकदार आ गया है। लाइफ पार्टनर चूज करने के लिए दो ऑप्शंस हों। अगर किसी लड़की के पास सोफिस्टिकेटेड सा आदमी तो वो किसे चूज करे? तुम क्या चाहती हो? मैं चाहती थी कि मेरी शादी औरंग से हो जाए। मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। मैं ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। विल यू मैरी मी? और आज मैं औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है
और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है, और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है, और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है, और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है, और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है, और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम
यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है
اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے
کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟
जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है, मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज
कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है, और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है। मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है, और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है। मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है, और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है। मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है कि एलिफ सिर्फ इसी को पसंद करेगी। मगर दूसरी तरफ जब औरंग एलिफ को ऑफिशियली प्रपोज करता है तो एलिफ उसके प्रपोजल को कबूल करने के लिए तैयार हो जाती है, और वह ऐसा सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि उसकी माँ मरियम यही चाहती थी कि इसकी शादी औरंग के साथ हो। औरंग, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है, आज मैं तुम्हें ऑफिशियली प्रपोज करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जब सयान एलिफ से मिलने जाता है तो वो बहुत खुश होता है और उसे लगता है कि एलिफ भी उसकी तरह खुश है और शायद उसे गले लगाने आ रही है। मगर हकीकत ये होती है कि एलिफ के पीछे खड़े औरंग को देखकर उसके चेहरे पर खुशी आती है और वो जाकर औरंग को गले लगा लेती है। फिर औरंग एलिफ से कहता है, मैंने सारी जिंदगी सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है और आज मैं तुम्हें बकायदा प्रपोज कर रहा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये मंजर देखकर सयान का दिल टूट जाता है और वो खामोशी से वापस घर चला जाता है। वो अपने वालिद से पूछता है कि आखिर एलिफ हम दोनों में से किसे पसंद करती है, तो इसका बाप उसे तसल्ली देता है
کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔ اورنگ، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے، آج میں تمہیں آفیشلی پرپوز کرتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ جب سیان ایلف سے ملنے جاتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ ایلف بھی اس کی طرح خوش ہے اور شاید اسے گلے لگانے آ رہی ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ایلف کے پیچھے کھڑے اورنگ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی آتی ہے اور وہ جا کر اورنگ کو گلے لگا لیتی ہے۔ پھر اورنگ ایلف سے کہتا ہے، میں نے ساری زندگی صرف تم سے محبت کی ہے اور آج میں تمہیں باقاعدہ پرپوز کر رہا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ یہ منظر دیکھ کر سیان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور وہ خاموشی سے واپس گھر چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ آخر ایلف ہم دونوں میں سے کسے پسند کرتی ہے، تو اس کا باپ اسے تسلی دیتا ہے کہ ایلف صرف اسی کو پسند کرے گی، مگر دوسری طرف جب اورنگ ایلف کو آفیشلی پرپوز کرتا ہے تو ایلف اس کے پرپوزل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ ایسا صرف اس لیے کرتی ہے کیونکہ اس کی ماں مریم یہی چاہتی تھی کہ اس کی شادی اورنگ کے ساتھ ہو۔